अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हिना असलम ऑफिशियल्स। अपने नए नावल में बरसों का मुसाफिर के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। बरसों का मुसाफिर एक बूढ़े शख्स की ख्वाहिशों की ऐसी मुनफरिद दास्तान है जो इससे पहले आपने कभी सुनी या पढ़ी नहीं होगी। तो चलिए चलते हैं नावल की तरफ। आज किस्त नंबर 16 है। यादों का सिलसिला वहीं से जुड़ा जहाँ से टूटा था। वक्त यूं ही गुजरने लगा, मायूसियों से भरा हुआ। बाबा साईं इसका साथ ही तो था जो उन्हें मायूसियों के गुप्त अंधेरों से निकलने की हिम्मत देता। बरगद से जुड़ा हुआ रिश्ता कहाँ टूट सकता था। बाबा साईं ने वहीं तो मिले थे। वो कहते सिकंदर अली खान, रास्ते मुश्किल ज़रूर होते हैं लेकिन मंजिल से खाली नहीं होते। ज़िंदगी में सब को मंजिल की तलाश होती है और मंजिलें मिल ही जाया करती हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि कुछ लोगों का सफ़र तवील होता है और कुछ का मुख्तसर। सिकंदर अली खान, तुम्हारा सफ़र तवील सही मगर मंजिल से खाली नहीं है। अंधेरों में हिम्मत ही तो रोशनी की लकीर होती है। हिम्मत ही तो रास्ता दिखाती है। हिम्मत रोशन राहों की ज़मानत होती है। सिकंदर अली खान जब वो मैट्रिक का इम्तहान देने लगे तो बाबा साईं ने उन्हें एक वजीफ़ा बताया। सिकंदर अली खान, इस वजीफ़े को पढ़ते रहना, खुदा तुम्हारे लिए आसानियाँ पैदा करे और तुम्हें कामयाबियों से हमकिनार करे। और फिर वाकई उनकी दुआ कबूल हुई। उन्होंने मैट्रिक का इम्तहान अच्छे नंबरों से पास कर लिया। अब मसला ये था कि मज़ीद तालीम के लिए उन्हें किसी बड़े शहर में जाना था और साईं बाबा जो उनके पेट का दोज़ख बड़ी मुश्किल से भरते थे, वो उनकी तालीम का ख़र्चा कैसे उठा सकते थे। मगर सिकंदर अली खान अपनी किस्मत ज़रूर आजमाना चाहते थे। वो कराची आ गए। वहाँ कॉलेज में उन्हें आसानी से एडमिशन मिल गया। साईं बाबा ने उन्हें कुछ पैसे दिए थे। इनके साथ वो गुजारा करने लगे। फिर इन्हें किसी दोस्त के तवस्त से के बाद दुकान पर सेल्समैन की नौकरी मिल गई। वो दिन के वक्त कॉलेज जाते, कॉलेज के बाद दुकान पर चले जाते और रात को देर तक पढ़ते रहते। इन्हें कॉलेज के हॉस्टल में भी रिहाइश मिल गई थी। जब वो 2 माह बाद घर जाने लगे तो उनके पास कुछ पैसे बच गए थे जिनसे उन्होंने माला और अपनी बहन के लिए कुछ चीज़ें खरीदी। जब वो घर पहुंचे तो इनकी बहन नायाब दौड़ती हुई इनके पास आई थी और उनके गले लग गई। और अदा, आप इतने दिनों बाद आए हैं, आपको पता है मैं कितनी उदास थी। अदा, आप जल्दी आ जाया करें। बोलते हुए नायाब की आंखों में आंसू आ गए और सिकंदर अली ने मुस्कुराते हुए इसके आंसू अपनी उंगलियों से साफ़ किए। पागल हो तुम, ऐसे क्यों रो रही हो? माला कुछ कदम के फासले पर खड़ी थी। वो बहन को साथ लिए माला के करीब रुक गए। कैसी हो माला? वो नज़रें चुराते हुए बोले, ठीक हूँ, मैं आपके लिए पानी लाती हूँ। उन्होंने महसूस किया कि माला इनके सामने आने से कतराती है। हाँ, ले आओ। नायाब, माँ कहाँ हैं? उन्होंने इधर उधर देखा। उन्हें माँ नज़र नहीं आई थी। वो घबरा कर पूछने लगे, अदा, माँ कमरे में सो रही हैं, उनको हल्का सा बुखार है। इतनी देर में माला उनके लिए मिट्टी के प्याले में शरबत बना कर ले आई। चूल्हे पर हांडी चढ़ा रही थी मगर आग जलने का नाम ही नहीं ले रही थी। वो झुंझला रही थी। सिकंदर अली खान आप मुस्कुरा दिए। वो साईं बाबा से मिलने दरबार पर चले गए। वो गए तो साईं बाबा दरबार की सफाई कर रहे थे। वो इन्हें देखकर उठे और जब उन्होंने करीब आकर सलाम किया तो उन्होंने उन्हें अपने बाजुओं के घेरे में ले लिया। सिकंदर, शुक्र है तुम आ गए, मैं कितना परेशान था। उनका चेहरा गौर से देखते हुए बोले। वो दोनों दरबार के सहन में बिछी हुई सब पर बैठ गए। सिकंदर, मैं तुम्हारे लिए कितना परेशान था, पता नहीं तुम्हारे पास पैसे भी थे या नहीं। इनकी फ़िक्रमंदी पर वो मुस्कुरा दिए। साईं बाबा, इधर मुझे एक दुकान पर शाम की नौकरी मिल गई है। वहाँ से मुझे इतने पैसे मिल जाते हैं कि मेरा गुजारा चल रहा है। बाबा साईं भी उनके करीब आकर सफ़ पर बैठ चुके थे। मुस्कुराते हुए उनका नूरानी चेहरा और भी चमकदार लग रहा था। उनकी चमक ही तो सिकंदर अली खान की ज़िंदगी में उजाले भर रही थी। उन्होंने आहिस्तगी से दुआ के लिए हाथ उतार दिए और साईं बाबा ने भी उनकी पैरवी की। सिकंदर अली खान उनकी तरफ देखते हुए बेख्तियार आंखों से आंसू बहने लगे। इन आंसुओं में बेबसी की दास्तान थी।
مانگنے کے لیے بہت کچھ تھا مگر الفاظ کہاں ساتھ دے رہے تھے۔ سائیں بابا نے ان کے آنسو اپنی انگلیوں سے صاف کیے اور اشارے سے انہیں رونے سے منع کیا۔ پھر وہ اٹھے اور گھر آ گئے۔ ماں اٹھ چکی تھی۔ ماں کے قریب آئے تو ماں نے انہیں سینے سے لگا لیا اور ان کے ماتھے کو دیوانہ وار چومنے لگی۔ ان کے آنسو سکندر علی خان کا دامن بھگو رہے تھے۔ سائیں بابا نے دونوں کو ایک دوسرے سے الگ کیا۔ روتے نہیں ہیں بیٹا، اتنے دنوں بعد گھر آیا ہے۔ سائیں بابا نے ان کے سر پر ہاتھ رکھ کر انہیں سمجھایا۔ پھر سب نے مل کر کھانا کھایا۔ مالا کے ہاتھوں کے بنے ہوئے کڑوے کریلوں کی لذت بھی ہی کچھ اور تھی۔ بے اختیار ان کی نظر مالا پر پڑی تو مالا بھی چور نظروں سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ ان کے دیکھنے پر مالا نے نظریں جھکا لی۔ بیٹا آئے ہو تو کچھ دن اور رک جاؤ۔ نہیں ماں، بس مجھے 2 دن کی چھٹی ملی تھی، پھر آؤں گا تو رہ لوں گا، مجھے جانے دے۔ وہ ماں کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے بولے۔ انہوں نے کھانے کے بعد نیاب اور مالا کو چیزیں دی۔ بیٹا ان کی کیا ضرورت تھی؟ ماں چیزوں کو دیکھتے ہوئے کہنے لگی۔ کوئی بات نہیں ماں، بچیاں ہیں، شوق سے پہنتی ہیں۔ وہ ماں کے کندھوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولے۔ اتنے پیسے کہاں سے لیے تم نے؟ اور ماں کے سوال پر وہ مسکرا اٹھے۔ ماں مجھے شام کی نوکری مل گئی ہے، آپ فکر نہ کریں۔ 2 دن بعد واپس آنے لگے تو دربار بھر گیا۔ چوکھٹ کو پکڑے وہ پھر سوالی بن کر کھڑے تھے۔ بابا سائیں کا ہاتھ ان کے کندھوں پر ٹھہرا۔ بیٹا زندگی مشکل ضرور ہوتی ہے مگر اس میں کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہوتی۔ کوشش کرتے رہو، اللہ تمہارا ضرور ساتھ دے گا۔ سکندر علی خان جو خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں نا، وہ بہت جلد منزلوں کو پا لیتے ہیں۔ منزلیں اپنے مسافر کی منتظر ہوتی ہیں۔ انشاءاللہ ان کا انتظار طویل نہیں ہوگا۔ اور سکندر علی خان نے بابا سائیں کے کہنے پر اپنے آپ کو وقت کے دھارے پر چھوڑ دیا۔ بس وہ دنیا سے بے خبر ہو کر اپنے ایک ہی کام میں مصروف رہتے اور وہ کام تھا محنت۔ انہوں نے اب اپنے خرچے کے لیے سائیں بابا سے کبھی کچھ نہیں مانگا تھا، بلکہ اب جب بھی وہ گھر آتے گھر کی ضرورت کے لیے کچھ چیزیں بھی لے آتے۔ اسی طرح انہوں نے FA کے بعد BA بھی کر لیا۔ ان کے نمبر بہت اچھے تھے، اس لیے انہیں سرکار کی طرف سے وظیفہ ملنا شروع ہو گیا۔ زندگی تھوڑی سی آسان ہو گئی۔ انہیں یونیورسٹی میں ایڈمیشن مل گیا۔ وقت کی ہولناکی نے انہیں پھر سے گھیر لیا۔ سائیں بابا کی موت کی اطلاع انہیں دکان پر ملی۔ انہوں نے فون اٹھایا تو کسی نے انہیں بتایا کہ سائیں بابا یہ دنیا چھوڑ گئے ہیں۔ وہ جب وہاں پہنچے تو سائیں بابا کی لاش چارپائی پر پڑی تھی اور وہ تینوں سائیں بابا کی چارپائی سے لپٹ کر رو رہی تھی۔ مالا کی تو دنیا اجڑ چکی تھی۔ زندگی نے ان کے گرد گھیرے اور تنگ کر دیے۔ یہ اب اکیلی عورتیں یہاں کیسے رہیں گی؟ وہ ماں کو تسلی دیتے ہوئے واپس آ گئے۔ واپس آ کر انہوں نے دکان والے سے بات کی۔ دکان والا رحم دل انسان تھا۔ اس نے اپنا خالی پڑا 2 کمروں کا مکان انہیں رہنے کے لیے دے دیا۔ وہ واپس آئے اور ماں کو بتایا۔ ماں جانے کے لیے رضامند نہیں تھی، وہ دربار کو چھوڑنے کے لیے تیار ہی نہیں تھی، مگر سکندر علی خان نے انہیں رضامند کر لیا۔ پھر ماں نے مالا کی طرف دیکھا۔ سکندر علی خان، اس بچی کا کیا کروں؟ ماں ظاہر ہے یہ اب بھی ہمارے ساتھ ہی جائے گی۔ چونک کر بولے، کس حیثیت سے؟ اور سکندر علی خان کے پاس ان کے سوال کا کوئی جواب نہیں تھا۔ سکندر، تم مالا سے نکاح کر لو۔ ماں یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ وہ ماں کی بات سن کر چارپائی سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ ماں آپ کو پتہ ہے میرا کوئی مستقبل نہیں ہے، ایسے میں شادی کیسے کر سکتا ہوں؟ میرے پاس تو آپ کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، اس سے کیا دوں گا؟ اس سے پہلے کیا مل رہا ہے جو شادی کے بعد نہیں ملے گا؟ ماں ان کی بات ٹوک کر بولی۔ بس سکندر، میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ تمہارا اور مالا کا نکاح کر دوں گی۔ ماں فیصلہ کر چکی تھی اور سکندر علی خان نے ان کے فیصلے پر سر جھکا دیا۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ آپ کو میرا ناول پسند آئے تو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔